खुदावंद यीशु मसीह में मेरे अजीज़ भाई और बहनों, आज हम पूरी आलमगीर कलीसिया के साथ मिलकर पाक जुमा की पाक इबादत में शामिल हैं। आज की पाक इबादत का मरकज़ मसलूब यीशु, उसकी मसलूबियत और उसकी पाक सलीब है। सलीब मोहब्बत, कुर्बानी, जदोजहद और उम्मीद की अलामत है। यीशु की सलीब हमारी जान, हमारी पहचान और हमारा फ़ख्र है। यीशु मसीह ने फरमाया, राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ। खुदावंद यीशु मसीह राह भी है, हक भी है, सच्चाई भी है और ज़िंदगी भी है। यीशु का रास्ता सलीबी रास्ता है। यीशु की राह कलवरी की राह है, जो नुकीले पत्थरों का रास्ता है, जो मुश्किल रास्ता है, जो फर्मा बरदारी का रास्ता है, जो खुदा की पाक मर्जी को बजा लाने का रास्ता है, जिस पर चलने से पैर लहू लुहान हो जाते हैं। सलीब एक शबीह ही नहीं, सलीब मोहब्बत, कुर्बानी, जदोजहद, उम्मीद, सालमियत और मुआफ़ी का एक ज़बरदस्त सिंबल और अलामत है। सलीब मुआफ़ी की एक पुकार है। जब सलीब से हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने अपने बाप को पुकारा, ऐ बाप, इन्हें मुआफ़ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। तो सलीब मुआफ़ी की एक बहुत बड़ी पुकार, एक बहुत बड़ी ललकार है। ऐ बाप, इन्हें मुआफ़ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। हम सब यीशु के चेले हैं, हम सब यीशु के शागिर्द हैं, हम सब यीशु के उम्मती हैं, हम सब यीशु के मानने वाले हैं। इसलिए आज इस जुमा के मौका पर, आज जब हम यीशु की सलीब पर गौर व खौज कर रहे हैं, इसलिए आज जब मसलूब यीशु की बात हो रही है, तो मेरे अजीज भाई और बहनों, आज आप सबको भी दावत दी जाती है। यीशु पाक सलीब से हम सबको दावत देता है। ये दावतें आम है और इस दावत को हम सब ने कबूल करना है। इस रास्ते पर चलने के लिए हम सबको भी दावत दी गई है कि हम इस रास्ते पर चलें, जो यीशु का रास्ता है, जो सलीब का रास्ता है, जो दुखों का रास्ता है, जो कलवरी का रास्ता है। आज यीशु अपनी पाक सलीब से हम सबको दावत देता है कि हम सब भी अपनी अपनी सलीब उठाएं और उसके पीछे हो लें। आज यीशु यही चाहता है। आज यीशु की पाक रज़ा यही है। आज यीशु हम सबको दावत देता है ताकि हम उसके पीछे चलें, उसकी पैरवी करें। क्यों? इसलिए ताकि उसके पीछे चलने से, अपनी सलीब उठाने से, उसकी पैरवी करने से, कलवरी का रास्ता अपनाने से हम सब सच्चाई, रहाई और जिंदगी पा सकें। क्योंकि सलीब के बगैर, दुख उठाने के बगैर, यीशु पर ईमान लाने के बगैर ना हम सच्चाई से वाकिफ हो सकते हैं, ना हम रहाई, मखलसी और आज़ादी हासिल कर सकते हैं, और ना ही हमेशा की जिंदगी पा सकते हैं। तो सलीबी रास्ता और अपनी सलीब उठाना और अपनी खुद इनकारी करना और यीशु के पीछे चलना सच्चाई, रहाई और जिंदगी बख्श काम है। हम सब सलीबी रास्ते के मुसाफिर हैं। हम अक्सर कहते हैं कि हम इस दुनिया में मुसाफिर हैं, और मसीही मोमन जो हैं वो सिर्फ मुसाफिर नहीं हैं, बल्कि सलीबी मुसाफिर हैं। सलीब उठाने वाले हैं, दुख उठाने वाले हैं, खुद इनकारी करने वाले हैं और अपने आका के पीछे चलने वाले हैं, उसकी पैरवी करने वाले हैं। इसलिए हम सब सलीबी रास्ते के मुसाफिर हैं। मेरे अजीज भाई और बहनों, आज की दुनिया, आज का मुआशरा
آج کے حالات بڑے عجیب ہو چکے ہیں۔ دنیا کے اندر غم بھی ہیں اور خوشیاں بھی ہیں۔ محبت کے سراب کے پیچھے نفرتوں کے بہتے دریا بھی ہیں۔ ایک آنکھ میں ہنسی اور دوسری آنکھ میں ڈولتے ہوئے آنسو بھی دیکھے جا سکتے ہیں۔ آنسو، اور یہ صلیب ہی ہے جو ہمیں دلاسا دیتی ہے۔ ان عجیب حالات کے اندر بھی، ان مختلف حالات کے اندر بھی، اس نفسا نفسی کے دور میں بھی، اس مظلومیت کے دور میں بھی، اس ناانصافی کے دور میں بھی صلیب ہمیں دلاسا دیتی ہے۔ جب ہم دکھوں میں گھرے ہوتے ہیں، جب مشکل اوقات کے اندر پھنسے ہوتے ہیں، جب ہم بہت سارے مسائل کا شکار ہوتے ہیں، تو صلیب ہمیں دلاسا دیتی ہے۔ ہم بھی یسوع کی طرح اکیلے چھوڑے جاتے ہیں۔ ہم بے بس، اپنے آپ کو بے بس محسوس کرتے ہیں۔ زندگی کے اندر بہت دفعہ ہم ان باتوں کا تجربہ کرتے ہیں، جب ہم بے بس ہوتے ہیں، جب ہم بے کس ہوتے ہیں، جب ہم بے آواز ہوتے ہیں، جب ہم پر ظلم ہوتا ہے اور ہم مظلوم ہو کر خداوند کی طرف لوٹتے ہیں، تو صلیب ہی ہمیں دلاسا دیتی ہے۔ اور انہی حالات کے اندر پھر ناصرت کا ربی ہمارا ہم سفر بن جاتا ہے۔ مصلوب یسوع ہمارا ہم سفر بنتا ہے، ہمیں دلاسا دیتا ہے۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، آج کی ثقافت تجارتی اور خرچ ہونے والی ثقافت ہے، جس میں زور چیزیں اکٹھے کرنے پر ہے۔ آج ہم جس دور سے گزر رہے ہیں وہ نازک ترین دور ہے، مشکل دور ہے، پریشانیوں کا دور ہے، مسائل کا دور ہے۔ مسائل میں گھرے ہوئے خاندان مشکل زندگی بسر کر رہے ہیں۔ آج اکٹھا کرنے کا دور ہے کہ ہر چیز اکٹھی کر لی جائے، صرف اپنی ذات کے لیے، اپنے مفاد کے لیے، اپنے کاموں کے لیے، اپنے آپ کو سرخرو رکھنے کے لیے۔ آج چیزوں کو اکٹھا کرنے کا دور ہے، آسائشیں اور سہولتیں حاصل کرنے کا دور ہے۔ اور یہ آسائشیں اور سہولتیں انسان چاہتا ہے کہ ہم ان کے لیے کوئی محنت نہ کریں، جدوجہد نہ کریں، لیکن یہ سب کچھ ہمیں ملے بغیر کچھ کیے ہوئے، بغیر محنت کیے ہوئے۔ یہ بڑا عجیب دور ہے، اور آج کا دور اکٹھے کرنے کا دور ہے۔ آسائشیں اور سہولتیں زیادہ سے زیادہ ہوں، اور آج کا دور شور شرابے کا دور ہے۔ شور شرابہ ہونا چاہیے، چاہے اس شور کے اندر کوئی خاص بات ہو یا نہ ہو، لیکن دنیا کو پتہ چلنا چاہیے کہ کچھ ہو رہا ہے۔ اس لیے آج کا دور شور شرابے کا دور ہے۔ اس قسم کے کلچر میں انسانی ثقافت، انجیلی اقدار، جدوجہد اور دکھوں کے کچھ معنی نہیں ہے۔ آج کے اس دور میں نہ ہی انسانیت کی قدر ہے، نہ ہی انسانی ثقافت کی بڑھوتری ہو رہی ہے، نہ ہی انجیلی اقدار کی پرورش ہو رہی ہے، نہ جدوجہد ہو رہی ہے، اور نہ ہی دکھوں کے کچھ معنی ہماری زندگی میں آ رہے ہیں، کیونکہ ہمارا مذہب دکھوں کے اندر نجات کو دیکھتا ہے۔ دکھ ہماری زندگی کا حصہ ہے۔ آج کا انسان ان دکھوں سے فرار حاصل کرنا چاہتا ہے۔ راتوں رات امیر بننے کے خواب ذہنوں پر سوار ہے۔ آج ہر انسان کی یہ خواہش ہے کہ آنے والا دن میری زندگی میں سب کچھ لے آئے، سب کچھ ہو جائے، ساری آسائشیں مل جائیں، ساری سہولتیں مل جائیں، اور میں ایک بڑا انسان بن جاؤں۔ غم سے دامن چھڑانے کا رجحان عام ہوتا جا رہا ہے۔ ہم غم سے ہاتھ ملانا نہیں چاہتے، ہم غم سے ملنا نہیں چاہتے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زندگیوں سے غم دور رہیں، اور غم سے چھٹکارا حاصل کرنے کا رجحان بہت زیادہ بڑھتا جا رہا ہے۔ قربانی اور سٹرگل سے ہم کنارہ کشی اختیار کر لیتے ہیں۔ سیکریفائس، قربانی اور
मेहनत और स्ट्रगल करना अब जिंदगी का खासा नहीं रहे। अब हम चाहते हैं कि हर चीज हमारी टेबल पर हो, हम सब कुछ भी ना करें और हमारी कामयाबियां और कामरानियां सामने हों। लोग हमारी कामयाबियों के तराने गाएं। पढ़ने लिखने की बात हो तो पढ़ना भी नहीं, मेहनत भी नहीं करनी और डिग्री भी हमारे पास होनी चाहिए। तो मेरे अजीज भाई और बहनों, जद्दोजहद के बगैर, कुर्बानी देने के बगैर कुछ हासिल नहीं हो सकता। हम स्ट्रगल से किनारा कशी इख्तियार कर लेते हैं और ख़ास तौर पर नौजवान नस्ल जो है वो मीडिया और ज़राए इबलाग से बेहद मुतासर है। ये एक ऐसा जहर है जो हमारी ज़िंदगियों में, हमारी नौजवान नस्ल में और उनकी रगों में सरायत करता जा रहा है। ये एक ख़तरनाक मोड़ पे हम आ गए हैं, नाजुक तरीन मोड़ पे आ गए हैं, जहाँ मीडिया, जहाँ हर तरह का ये मोबाइल और हर तरह की ये बातें जो हैं हमारी नौजवान नस्ल को पता नहीं कहाँ तक ले जाएंगे। ये एक ख़तरनाक रुझान जो है वो बड़ी तेज़ी से परवान चढ़ रहा है और हमारे नौजवान इससे बहुत ज़्यादा मुतासर है। वो अपनी कामयाबी के लिए तो मर मिटते हैं, जब अपनी बात होती है, जब अपनी ज़ात की बात होती है, जब अपने मफाद की बात होती है तो फिर हम बहुत कुछ करने के लिए तैयार हो जाते हैं। लेकिन जब कदरों की बात होती है, जब पूरी इंसानियत की बात होती है, जब मुआशरे की बात होती है, जब कम्युनिटी की बात होती है, जब कलीसिया की बात होती है, जब इलाही कदरों की बात होती है, जब वैल्यूज़ की बात होती है, जब वर्चूज़ की बात होती है, तो फिर हम पीछे हट जाते हैं। तो आज का दौर अपनी बात, अपने मफाद, अपनी ज़ात के लिए है। आज का दौर दूसरों की भलाई के लिए, दूसरों की बेहतरी के लिए, दूसरों की गमखारी के लिए, दूसरों की पजीराई के लिए हम कुछ नहीं और कुछ ना करने के लिए तैयार नहीं, बल्कि हम सिर्फ अपनी ज़ात के लिए काम करते हैं और उसके लिए मेहनत करते हैं। लेकिन मसलूब यस्सु हमें ये सिखाता है कि हमने कुर्बानी देनी है, दुख उठाने हैं दूसरों के लिए, अपनी ज़ात को तोड़ना है, अपनी ज़ात को तोड़कर दूसरों की ज़िंदगियों को बचाना है। आज का ये जुमा हम सबको ये दावत देता है कि यस्सु की इस खूबसूरत तालीम को अपनी ज़िंदगियों का हिस्सा बनाएं। वैल्यूज़ के लिए हम अपनी ज़िंदगी को आगे नहीं बढ़ाते। आज की दुनिया में एक ही चीज़ मोतबर ठहरी है, आज की दुनिया में एक ही चीज़ मोतबर ठहरी है, आज की दुनिया में एक ही चीज़ मोतबर ठहरी है। और वो चीज़ क्या है? क्या है वो चीज़? कोई बता सकता है? आज की दुनिया में एक ही चीज़ मोतबर ठहरी है और वो है दौलत। दौलत ही हमारी ज़िंदगी का मरकज़ और महवर बन गई है। दौलत का असूल बहुत ज़रूरी हो गया है। हर जायज़ और नाजायज़ तरीके से हम इसको हासिल करना चाहते हैं, क्योंकि यही हमारे लिए मोतबर है, यही हमारे लिए मुक़द्दस है। इसी को हमने खुदा बना लिया है। फिर हमारा स्टेटस होना चाहिए। दौलत होगी तो स्टेटस बनेगा, दौलत होगी तो हमारा वक़ार होगा, दौलत होगी तो हमारी अज़मत होगी, दौलत होगी तो लोग हमें सलाम करेंगे, दौलत होगी तो हमारे पास पावर होगी, दौलत होगी तो हमें आसाइशें नसीब होंगी, दौलत होगी तो हमारी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा होंगी। तो आज का इंसान इस मोतबर चीज़ के पीछे लगा हुआ है, क्योंकि समझ गया है कि इसके बगैर ज़िंदगी नहीं है। ये होगी तो सब कुछ होगा, लेकिन ये सब कुछ नहीं है। दौलत बहुत कुछ है, बहुत ज़रूरी है, लेकिन ये सब कुछ नहीं है। इसलिए हमने देखना है कि हम किस तरफ जा रहे हैं। यस्सु की तालीमात क्या हैं?
اور ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ آج کا انسان صرف دولت کو سب کچھ سمجھتا ہے اور باقی وہ کہتا ہے سب بیکار چیزیں ہیں، قدریں، ویلیوز، مذہب کچھ بھی نہیں، سب بیکار چیزیں ہیں۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، آج بھی لاکھوں انسان جو 2 وقت کی روٹی کے لیے ترستے ہیں، بے آواز اور ذلت کے مارے لوگ، وقار، انصاف اور رفاقت کے لیے ترسے ہوئے لوگ، یہ ہیں سماج کے پسے ہوئے طبقے جو انسانوں کے ظلم کی تصویر بنے ہوئے ہیں۔ یہ ہیں وہ لوگ جن کے ہر گام پر صلیبیں گڑی ہیں۔ یسوع کی صلیب کو اس کی ساری زندگی کے تناظر میں دیکھنے کی ضرورت ہے۔ آج مصلوب یسوع کی صلیب کی بات ہو رہی ہے تو صلیب صرف آج کے دن نہیں ہے، بلکہ یسوع کی پوری زندگی میں اس سارے تناظر کے اندر یسوع کی صلیب کو دیکھنا ہوگا کہ یسوع کی زندگی کے اندر یہ صلیب کیا معنی رکھتی ہے۔ اس کی زندگی الجھاؤ اور مشکل چیلنج کی جھلک پیش کرتی ہے۔ شروع سے لے کر آخر تک لوگوں نے اسے الجھائے رکھا، مشکل ٹائم دیا، ٹف ٹائم دیا، اور ہر روز صلیب کی جھلک اسے دکھائی گئی، مشکل اور چیلنج کی جھلک پیش کرتی ہے۔ یہ سلسلہ پیدائش سے کلوری تک جاری رہتا ہے۔ یسوع کی پیدائش سے لے کر آج تک خداوند یسوع المسیح صلیبی تجربات میں سے گزرتا رہا۔ کلوری پر صلیبی سفر اپنے نقطہ عروج کو پہنچتا ہے۔ آج صلیب کا نقطہ عروج ہے، آج یسوع کی صلیب کا کلائمیکس ہے، آج یسوع کی صلیب بام عروج پر نظر آ رہی ہے۔ آج یہ صلیب فتح مند ہو چکی ہے۔ آج فاتح یسوع صلیب پر ہم سب کو دعوت دیتا ہے کہ اپنی اپنی صلیب اٹھاؤ اور میرے پیچھے ہو۔ آج صلیبی سفر کا نقطہ عروج ہے۔ یسوع کو ہجوم، شاگردوں اور رشتہ داروں کا سامنا تھا، اسے مشکلات کا سامنا ہے، لیکن اسے اپنے باپ کی مرضی پوری کرنی ہے۔ ان ساری مشکلات کے باوجود وہ ایک بات بڑے واضح طور پر جانتا ہے اور کلیئرٹی کے ساتھ اسے پتا ہے کہ میں نے اپنے آسمانی باپ کی مرضی کو پورا کرنا ہے۔ اس کا وجود اور ماحول بوجھل بن جاتے ہیں۔ یسوع اذیت میں اپنے باپ کو پکارتا ہے۔ اس ساری اذیت کے اندر، اس سارے بوجھل پن کے اندر خداوند یسوع المسیح اس سارے ماحول کو جب دیکھتا ہے اور اپنی اذیت کو دیکھتا ہے، صلیبی قربانی پر نگاہ کرتا ہے، تو اپنے آسمانی باپ کو پکارتا ہے، اے باپ، اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، لیکن میری مرضی نہیں، تیری مرضی پوری ہو۔ وہ اس کی مرضی کو پورا کرنے کے لیے آیا ہے، وہ اس کی فرما برداری کرنے کے لیے آیا ہے، وہ اس کی رضا کو جاننا چاہتا ہے اور وہ اس کی پاک مرضی کو پورا کرتا ہے۔ آج کے دن جب وہ صلیب پر فاتح بنتا ہے، اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، لیکن میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو۔ خداوند یسوع المسیح فرماتے ہیں کہ میرا جسم تو کمزور ہے لیکن میری روح تیار ہے۔ یہ تضاد اور چیلنج کی فضا جس میں روحانی اور دنیاوی مفادات کی جنگ ہے، کلوری اور صلیب پر یہ تضاد اپنے پورے شباب پر نظر آتا ہے۔ کلوری جہاں انسانی نفرت کا عروج ہے، وہاں خدا کی محبت بھی اپنے پورے شباب پر نظر آتی ہے۔ یسوع صلیب پر لٹک رہا ہے، ہم اس کے پیروں تلے کھڑے ہیں۔ ایسے انسان کے پاس جو محبت کا دیوتا ہے، یہ وہ گلیلی جوان ہے جس پر رومی کوڑا برستا ہے تو وہ درد خاموشی سے سہ لیتا ہے۔ رومی سپاہیوں کے تانے ٹھٹھے اسے کتنا دکھ دیتے ہیں، اس کے باپ نے، اس کے شاگردوں نے اور ساری کائنات نے اسے چھوڑ دیا۔ اذیت میں یہ صلیبی شہزادہ چلا اٹھتا ہے،
एली एली लमा शबकतानी, ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। मेरे अजीज भाई और बहनों, ये लम्हा बहुत ही करबनाक है, बहुत ही अजियत से भरा हुआ है और बहुत ही दर्द वाला लम्हा है जब उसके शागिर्द उसे छोड़ देते हैं, जब उसके रिश्तेदार उसे छोड़ देते हैं, जब सारी कायनात उसे छोड़ देती है, तो वो पुकार उठता है कि ऐ बाप तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। वो अकेलेपन का जानलेवा तजर्बा करता है। यीशु सलीब पर अपने आप को अकेला महसूस कर रहा है। सारी जिंदगी में उसको पता था मेरा बाप मेरे साथ है, लेकिन आज वो इस अकेलेपन का तजर्बा करता है। उसकी अजियत में और ज़्यादा इजाफा हो जाता है। वो अकेलेपन का तजर्बा जानलेवा तजर्बा है। यीशु का सलीबी सफ़र मरकज से गुमनामी की जानब सफ़र है। पिछले इतवार सारे लोग उसके साथ थे, सब उसे चाहने वाले थे, सब उसे प्यार करने वाले थे, सब उसके अकीदतमंद थे, सब उसके हक में नारे लगा रहे थे। लेकिन आज मंजर बदल चुका है। आज यीशु का वो सफ़र, यीशु का वो मिशन जो सलीब पर तकमील को पहुंचता है, वो मरकज से गुमनामी की जानब सफ़र है। यीशु का मिशन सलीब पर तकमील को पहुंचता है, लेकिन इस तकमील के अंदर, इस मामूरी के अंदर एक ज़ख्म है कि यीशु का बाप, आसमानी बाप उसे छोड़ देता है। यीशु हाशिया बरदार हो गया है, इसे दीवार से लगा दिया गया है, वो रद्द कर दिया गया है, वो बेचेहरा हो गया है। ये सारी बातें उसके लिए अजियत का बायस है। आज कोई तो वेरोनिका हो जो रोमी सिपाहियों के बीच से रास्ता बनाकर निकले और रुमाल से यीशु का चेहरा साफ करे। आज कोई तो शमौन करीनी आए जो सलीब उठाने में यीशु को सहारा दे, उसकी मदद कर सके। यीशु की जिंदगी का मकसद खुदा की बादशाही का पैगाम देना था। उसकी जिंदगी में बाप मुनफरद तजर्बा शामिल है। उसकी ज़िंदगी में बाप की मोहब्बत का मुनफरद तजर्बा शामिल है। यीशु ने मजहबी, समाजी और इक्तिसादी निज़ाम पर समझौता नहीं किया, इसलिए उसे रिश्तेदार और अहले इक़्तिदार उसके खिलाफ हो गए हैं। जब उसने सच्चाई और इंसाफ पर भरोसा नहीं किया, समझौता नहीं किया, तो सारे उसके खिलाफ हो जाते हैं। यीशु मोहब्बत को अवलियत देता है। मोहब्बत से इंसान दिलों में उतरता है, मोहब्बत से इंसान दिलों में उतरता है। अथॉरिटी से इंसान कंट्रोल किए जाते हैं। अथॉरिटी से हमेशा लोगों को कंट्रोल किया गया, लेकिन मोहब्बत जो है वो इंसानों के दिल में उतरती है। और यही रास्ता खुदावंद यीशु मसीह ने अपनाया। उसने अपने आप को बॉस नहीं बनाया, बल्कि गुलाम बनकर लोगों के दिलों में अपनी मोहब्बत को उतारा। अथॉरिटी से इंसान कंट्रोल किए जाते हैं। पावर मारती है, जिसके पीछे आज सारे इंसान लगे हुए हैं कि मेरे पास पावर होनी चाहिए। मेरे अजीज भाई और बहनों, आज मसलूब यीशु आप सबको बताना चाहता है कि पावर मारती है, मोहब्बत जिंदगी देती है। पावर मारती है, मोहब्बत जिंदगी देती है। दुनिया वाले कुर्सी, इक़्तिदार, हैसियत और रुतबे की बात करते हैं। दुनिया वाले कुर्सी, इक़्तिदार, हैसियत और रुतबे की बात करते हैं। यीशु मोहब्बत के ज़रिए अपने बाप की बादशाही कायम करना चाहता है। यीशु मोहब्बत के ज़रिए अपने बाप की बादशाही कायम करना चाहता है, जिसमें गरीब, बेवाएं, यतीम, अंधे, लंगड़े, लूले, गुनहगार, टैक्स लेने वाले शामिल हैं। वो इनका मौला है, वो इनको पसंद करता है, वो इनके साथ चलता है, वो इनका सहारा बनता है, वो इनकी आवाज़ बनता है, और यही उसका सरमाया है। वो गरीबों के लिए आया है,
وہ بیواؤں کے لیے آیا ہے، وہ گنہگاروں کے لیے آیا ہے۔ اس نے سماج کے غالب طبقے اور گروہ کو چیلنج کیا ہے۔ یسوع نے سماج کے غالب طبقے اور گروہ کو چیلنج کیا ہے، تو انہوں نے صلیب دے کر اس پتھر کو راستے سے ہٹا دیا۔ جب خداوند یسوع المسیح نے غالب طبقے سے ٹکراؤ کیا، ان کی کوئی بات نہ مانی، تو انہوں نے ایک بڑا خوبصورت راستہ نکالا، اسے صلیب دے دیا اور راستے سے ہٹا دیا۔ تو انہوں نے صلیب دے کر اس پتھر کو راستے سے ہٹا دیا۔ یہ وہی پتھر ہے جسے تم معماروں نے رد کیا اور وہ کونے کے سرے کا پتھر ہو گیا۔ یسوع ظالم سماج سے ٹکرانے کے نتیجے میں صلیب کو گلے لگاتا ہے، وہ اپنی جان دیتا ہے، وہ موجودہ کلچر کے خلاف ایک اور کلچر پیدا کرتا ہے، نفرت کے کلچر کی جگہ محبت کا کلچر۔ یسوع کی موت زندگی لائی ہے، اس کی موت دنیا کے لیے زندگی لے کر آئی ہے۔ یسوع غریبوں کے ساتھ ہمیشہ سے تھا، ہے اور رہے گا۔ امیروں کے منہ پر زناٹے دار تماچا ہے۔ آج کے دن وہ سمجھتے تھے کہ یہ پتھر ہٹ گیا ہے، وہ سمجھتے تھے کہ یسوع کی ذات ختم ہو چکی ہے، وہ سمجھتے تھے کہ یسوع کی کہانی ختم ہو چکی ہے، وہ سمجھتے تھے کہ یسوع کی تعلیمات ختم ہو چکی ہیں، لیکن آج مصلوب یسوع ان کے منہ پر ایک زناٹے دار تماچا مارتا ہے۔ یسوع ہماری مشکلات، دکھوں، نا امیدیوں میں ہماری ہمت بندھاتا ہے۔ یسوع نے دکھوں کا تجربہ کیا ہے، اس لیے وہ ہمارے دکھوں اور غموں سے بھی آشنا ہے، وہ ہمارے سارے غموں سے واقف ہے، کیونکہ اس نے انسان بن کر ان ساری باتوں کا تجربہ کیا ہے۔ آج ماحول بدلا ہے، آج اداسی چھائی ہوئی ہے، آج پریشانی نظر آ رہی ہے، آج آپ کی آنکھوں میں نمی ہے۔ آج کیوں اداسی چھائی ہوئی ہے؟ یہ آنکھیں آج خالی خالی نظر آ رہی ہیں۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، ہمت نہ ہارو، ہمت ہم نے نہیں ہارنی۔ یہ دکھ عارضی ہے، یہ پریشانیاں عارضی ہیں، یہ سب کچھ وقتی ہے۔ یسوع آپ کے ساتھ ہے، مصلوب یسوع آپ کے ساتھ ہے، وہ ہمیں تنہا نہیں چھوڑے گا۔ پالوس رسول کہتا ہے، تم ایک دوسرے کو دلاسا دیا کرو، مسیح مصلوب زندہ ہے، مسیح مصلوب زندہ ہے۔ اس لیے جو لوگ مصلوب ہوتے ہیں، اذیت سہتے ہیں، یسوع ان کی امید اور پناہ گاہ ہے۔ جس طرح خدا باپ نے یسوع مسیح کو مردوں میں سے زندہ کیا، وہ ہمیں بھی نئی زندگی دینے پر قادر ہے۔ موت ہار گئی ہے، زندگی کی جیت ہوئی ہے۔ موت ہار گئی ہے، زندگی جیت چکی ہے۔ مصلوب اور زخمی لوگ یسوع کی صلیب سے بے پناہ پیار کرتے ہیں۔ مصلوب لوگ اور زخمی لوگ یسوع کی صلیب سے بہت محبت کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایشیا میں غریب، مظلوم، حاشیہ بردار اور غلام لوگ پاک جمعہ کو جوق در جوق گرجا گھروں کی طرف آتے ہیں۔ زخمی اور نڈھال انسانوں کے زخموں پر آج کے دن یسوع پھایا اور مرہم رکھتا ہے۔ آئیں آج پھر یسوع کی صلیب چومیں۔ آج یسوع کی صلیب کی تعظیم کا دن ہے۔ آج ہم یسوع کی صلیب کو بوسہ دینے کے لیے آئے ہیں۔ آج یسوع کی صلیب کی قدر و قیمت کو اجاگر کرنے کے لیے آئے ہیں۔ آج اس مصلوب یسوع کا دیدار کرنے کے لیے آئے ہیں۔ تو آئیں اس امید کے ساتھ، اس بھروسے کے ساتھ، اس یقین کے ساتھ، آج آپ سب نے یسوع کی صلیب چومنی ہے اور مصلوب یسوع پر امید رکھنی ہے، جو دکھوں کا بیوپاری ہے، جو محبت، قربانی، امید، زندگی، جدوجہد اور معافی کی بھرپور علامت ہے۔ خدا کرے کہ آج مصلوب یسوع آپ کی زندگیوں میں آنے والے ہر غم کو، ہر پریشانی کو اور ہر دکھ کو دور کرے، اور آپ اسی طرح
यसु की सलीब के साथ जुड़े रहें और यसु की सलीब की कदर व कीमत और ताज़ीम करते रहें, ताकि यही सलीब जो हमारी ज़िंदगी, हमारी पहचान और हमारा फ़ख्र है, इसके वसीले से हम ढेरों बरकतें पाएँ और आने वाला कल जो है वो ज़िंदा यसु आप सब की मुहाफ़ज़त फरमाए। आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया। आज का जुमा आप सब को बहुत बहुत मुबारक हो।